नारा आखिर में लगाना चाहता हूँ, सब मेरे साथ दीजिए। कातलान हुसैन पर रब की, वो इस कत्ल पे राजी था जिसने हुक्म दिया, वो राजी था जिसके हुक्म से हुआ। जो भी इसमें किसी तरीके से भी मुलव्वस है उस पर रब की लानत। लेकिन मैं आपको बताऊं, तब्दीली आ रही सर, आ गई तब्दीली। हम कितने अरसे से रोना रो रहे। कभी किसी के बुजुर्गों का मैंने नाम नहीं लिया, मैं कभी नहीं आख्या मैं थोड़ी मंजी ठोक देनी। अल्लाह के बंदो, मैं कीमे वाली मशीन ऑन की है तो मेरी मजबूरी है, मैं जब भी इलाज करूंगा चीखे निकले। जिन लोगों ने सोशल मीडिया पे मेरी मुखालफत में प्रोपेगेंडा की, मैंने कभी नहीं कहा हूं आयो ना दार थले। आप वकील हैं लेकिन कातलीन सहाबा के वकील हैं, सहाबा इकराम के वकील नहीं है। उनको मेरा यही जवाब है जो कहते हैं ये वकील है कातलान हुसैन का, मैं तो कातलान हुसैन पर लानत कर रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये तो आपने सुना होगा कि लातों के भूत बातों से नहीं मानते। अताउल्लाह बंदियालवी साहब जो है पहले तो यजीद का दिफा करते थे, लेकिन जब साइबर क्राइम एजेंसी ने उनको अरेस्ट किया तो उसके बाद उनका रिसेंट एक बयान आया। उस बयान के अंदर उनका ये कहना है जिन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे रसूल इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को कत्ल किया उनके ऊपर लान, यानी यजीदियों के ऊपर लान। अब उन्होंने ये बयान रिकॉर्ड कर और ये भी साथ कहा है कि मेरा किसी भी मकातब फ़िक्र की उलमा के साथ यानी उनके साथ ज़ाती दुश्मनी नहीं है, सिर्फ और सिर्फ आप इख्तलाफ कर सकते हैं। तो पहले भी तो ये अताउल्लाह बंदियालवी साहब इस तरह की बातें कर सकते थे लेकिन उन्होंने नहीं की। अब जबकि अताउल्लाह बंदियालवी साहब का सॉफ्टवेयर अपडेट हुआ है, साइबर क्राइम एजेंसी ने उनको पकड़ा सिर्फ इस वजह से कि उम्मत मुसलमान के अंदर फ़िरका वारियत को बढ़ा रहे हैं, यानी यजीद की वकालत कर रहे हैं। बहुत से उनके बयान आते हैं, आप सुन सकते हैं उनके चैनल के ऊपर। दलील टीवी नाम का एक चैनल है, उस चैनल के ऊपर उन्होंने यजीद की बहुत ज़्यादा वकालत की है। तो इन बयानात की वजह से ही उनको अरेस्ट किया गया। तो अब रिसेंटली उनके बयान जो हैं वो बिल्कुल चेंज हो चुके हैं और उनका ये कहना है कि जो भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे रसूल अहले बैत कराम से बुग़्ज़ रखता है ऊपर भी लानती है। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख लें फ़िरका परस्त उलमा की दोगली पॉलिसी कि जब इनके ऊपर कोई किसी किस्म की सख्ती होती है कानून की तरफ से तो फिर ये अपने बयान जो है वो चेंज कर लेते हैं, लेकिन अदरवाइज़ ये यजीद का दिफा करते हैं, यजीदियों का दिफा करते हैं, यजीद की वकालत करते हैं। साथ ही दोस्तों आपके सामने वो भी बयान रखूंगा 2 साल पहले का, जिस बयान के अंदर अताउल्लाह बंदियालवी साहब से ये सवाल हुआ कि यजीद कौन है। सिर्फ और सिर्फ उस अताउल्लाह बंदियालवी साहब ने ये कहा कि यजीद जो है वो फासिक फाजिर है। जिस तरह से जो नमाज नहीं पढ़ता, यानी कोई भी बंदा मुसलमान कलमा को दाढ़ी नहीं रखता तो वो भी फासिक व फाजिर है। यानी उन लोगों को भी यजीद के साथ ही मिला दिया। यजीद का इतना बड़ा जो जुर्म है वो उसका एक्सपोज नहीं किया, उसके ऊपर लानत भी नहीं की, बल्कि दूसरे लोगों को भी जो नमाज नहीं पढ़ता, ठीक है वो भी अलग बात है, वो भी फासिक फाजिर है, लेकिन यजीद का जो गुनाह है वो उससे बड़ा गुनाह है। अल्लाह बंदियालवी साहब को उस टाइम भी कहना चाहिए था कि मैं यजीद के ऊपर लानत करता हूँ, यजीद के ऊपर लानत, लेकिन उन्होंने नहीं कहा। लेकिन अब जो बयान आया उसके अंदर वो यजीद पे लानत कर रहे हैं। तो पहले साहब वीडियो देखें, उसके बाद हम समेत कई इमामों ने यजीद पर कुफर का फतवा लगाया है। पागल कोई मौलवी होगा जिसने ये बकवास कर दिया है, वरना उम्मत में किसी ने भी यजीद को पागल काफिर नहीं कहा। ज्यादा से ज्यादा फासिक को फाजिर कहा, बस इससे ऊपर किसी ने कुछ नहीं कहा। फासिक को फाजिर था। तो ये जितने दाढ़ी मुंडवाने वाले लोग हैं ये कौन है? ये जो रेडी पे खड़े होकर खाते हैं ये कौन है? ये गीबत करने वाले कौन है? कौन बचा हुआ है फिस्को फजूल से? इन उलमा के पास जब दाढ़ी मुंडे और ब्लैक मेलर चंदे लेके जाते हैं और ये रसीदे काट के कहते हैं जज़ाकल्लाह, उस वक्त नहीं समझ आती फासिक को फाजिर होने की। ये भी फासिक को फाजिर है, उससे इसलिए नफरत करते हो कि फासिक को फाजिर है, तो फासिक फाजिर कौन नहीं है? आखिर में जिन लोगों ने सोशल मीडिया पे मेरी मुखालफत में प्रोपेगेंडा की, क्लिप जारी की, तकरीरें की, मैं उनका भी शुक्रिया अदा मैं कुछ नहीं कहूँगा, जो कुछ अंदर होता है वो बाहर निकलता है। इस मौके पर आपने जो कुछ किया कर रहे हैं, मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। चलो इस बहाने आपकी ज़बान पर मेरा नाम तो आया। मैं देखिए शेर शायर करता नहीं, पता भी नहीं, लेकिन ये शेर मुझे लिख कर दिया गया है, होठों पे कभी उनके मेरा नाम ही आए, होठों पे कभी उनके मेरा नाम ही आए तो सही बरसर इल्ज़ाम ही आए। तो हम उनका भी शुक्र अदा करते हैं, शुक्रिया अदा करते हैं और उनके लिए भी दुआ गोई है। उनके लिए मैं कोई लफ्ज़ ऐसा इस्तेमाल नहीं करना चाहता। मैं एक संजीदा खतीब हूँ, मुबल्लग गुफ्तगू करता हूँ। मैंने कभी किसी फ़िरके का नाम नहीं लिया, कभी किसी के बुजुर्गों का मैंने नाम नहीं लिया। मैं कभी नहीं आख्या मैं थोड़ी मंजी ठोक देंगी, मैंने कभी नहीं कहा आए ना दार थले, ये लहजा मैंने कभी इस्तेमाल नहीं किया। ये उलमा का लहजा नहीं, उलमा इस तरह का लहजा इख्तियार नहीं करते। तो मैंने हमेशा मुकम्मल गुफ्तगू की है। किसी को किसी फ़िरके को मुशरिक काफिर ये कहना, क्या करबला के वाक़या में जो लोग करबला को उस तरह बयान करते हैं कि कूफा करबला के रास्ते में आता है, अगर वो ये कहते हैं तो इस कहने से वो काफिर होंगे, इस कहने से वो काफिर होंगे। ये तो कुफर इस्लाम की बात है यार। एक खालिसतन एक तहकीकी इल्मी मसला है, इस पर तहकीक करें, लोग किताबें पढ़ें, खंगालें, उलमा को सुने। ये कोई
کفر و اسلام کا مسئلہ نہیں ہے کہ جس پر لڑائی لڑی جائے اور جھگڑا کیا جائے. کسی نے کہا کہ اس کو وکیل صحابہ و اہل بیت کہتے ہیں, تو اصل میں تو یہ وکیل قاتلان حسین ہے, اصل میں تو یہ وکیل قاتلان حسین ہے. میں ایک نعرہ آخر میں لگانا چاہتا ہوں, سب میرے ساتھ ساتھ دیجیے. قاتلان حسین پر رد کی, وہ اس قتل پہ راضی تھا جس نے حکم دیا, وہ راضی تھا جس کے حکم سے ہوا. جو بھی اس میں اسی طریقے سے بھی ملوث ہے اس پر رب کی لعنت, اس پر رب کی لعنت. حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو قاتل ہے وہ ملعون نہیں ہو سکتا, لعنتی بندہ ہی ہو سکتا ہے نا. تو ہم اس کے قائل ہیں. ان کو میرا یہی جواب ہے جو کہتے ہیں یہ وکیل ہے قاتلان حسین کا, میں تو قاتلان حسین پر لعنت کر رہا ہوں, یا میں اہل بیت کا بغض ہو, اہل بیت کا بغض پال کے میں نے جہنم میں جانا. حضرت حسن حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے متعلق اگر میرے دل میں بغض ہو تو میں نے حوض کوثر پہ اپنے آقا کا سامنا کیسے کرنا ہے, کیسے سامنا میں نہیں کرنا ہے. اہل بیت کے جو بغض رکھنے والے لوگ ہیں, جتنی بھی اہل بیت, اس میں ازواج بھی ہے, اس میں میرے نبی کی بیٹیاں بھی ہیں, اس میں حضرت حسن کی اولاد بھی ہے, اور اس میں میرے نبی کے داماد بھی ہیں. جتنے بھی اہل بیت کے ساتھ بغض رکھنے والے ہیں, کوئی رائی کے دانے کے برابر بھی بغض رکھتا ہے, اس پر بھی رب کی. جو کتاب محدثین کے ہاں اتھینٹک مانی جاتی ہے, ابن تیمیہ نے بھی اس کی تعریف کی ہے, ابن کثیر نے بھی کی ہے. الرد علی المعتصب العنید المانع من ذم یزید, یہ اس متعصب ضدی شخص کے رد پہ لکھی جا رہی ہے کتاب جو یزید کو برا کہنے کو غلط سمجھتا ہے اور منع کرتا ہے. اس زمانے میں ایک یزیدی تھا عبد المغیث, اس کے رد پہ پھر انہوں نے تب یہ صاف کی ہے ان لوگوں کی. اس میں جب ایک دلیل یہ لی گئی نا کہ یزید جو ہے وہ حضرت معاویہ کا بیٹا ہے, اور حضرت معاویہ کے لیے ترمذی میں روایت ہے اے اللہ اسے ہادی اور مہدی بنا, انہوں نے کہا یہ تو روایت ہی جعلی ہے, اس کی بنیاد کے اوپر تم یہ کلیم کر رہے ہو کہ ان کا یہ ڈیسیژن کرنا کہ یزید کو انہوں نے خلیفہ صحیح بنایا تھا. انہوں نے کہا یہ تو روایت ہی جعلی ہے. پھر انہوں نے روایت کے اوپر بحث کی. میں نے تو بخاری مسلم سے ثابت کیا یہ فٹنگ نہیں بیٹھتی. حضرت معاویہ کے دور میں جو کام ہوئے ہیں اس میں تو یہ دعا فٹنگ نہیں بیٹھتی. پھر انہوں نے کہا کہ اگر یہ حدیث کوئی صحیح بھی مانتا ہے تب بھی کوئی گارنٹی نہیں کہ نبی اسلام کی یہ دعا قبول ہوئی ہو, کیونکہ نبی اسلام کی کئی دعائیں اللہ نے واپس بھی کی ہے. بخاری مسلم میں ہے, آپ نے دعا کی تھی کہ میری امت آپس میں نہ لڑے, اللہ تعالیٰ نے واپس کر دی. انہوں نے کہا کیا گارنٹی ہے. پھر ابن جوزی نے اتنا سخت جملہ لکھا, انہوں نے کہا اس سے بڑی کیا دلیل ہے, اگر حضور کی دعا حضرت معاویہ کے حق میں قبول ہوئی ہوتی بقول تمہارے اگر یہ روایت ثابت ہے تو حضرت معاویہ جنگ صفین میں حضرت علی کے مقابلے پہ آتے. یہ آدھی اور مادی ہونے کہ خلیفہ بد کے خلاف کھڑے ہو گئے, کڈا بڑا پٹکار مارا انہوں نے. پھر انہوں نے احمد بن حنبل کا قول بھی نقل کیا جب ان سے پوچھا گیا کہ یزید کے بارے میں آپ کا کیا موقف ہے. انہوں نے کہا یہ وہی ہے جس نے اہل مدینہ کے ساتھ جو کیا. پوچھا کیا کیا, کہا ان کا مال لوٹا, انہیں قتل کیا. تو شاگرد نے کہا صحابی کا بیٹا حدیث لے لیجیے. انہوں نے کہا حدیث کیا, ایک حدیث بھی اس سے نہیں لینی. تو آپ نے ویڈیو دیکھی, جس ویڈیو کے اندر عطا اللہ بن علی صاحب دیوبندی مکاتب فکر کے بہت بڑے عالم دین, ان کو جب سائبر کرائم ایجنسی نے اریسٹ کیا تو وہاں پر 2 دن رکھا. بعد میں ان کی جو بیانات ہیں یزید کے حوالے سے وہ بالکل چینج ہو گئے. اب اس بات کو پکڑ کر الحتشی حضرات جو ہیں وہی دلیل بنا رہے ہیں کہ دیکھیں کہ یزیدی مولوی جو ہیں جب ان کا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہوتا ہے تو اس ٹائم ان کے بیانات جو ہیں وہ چینج ہو جاتے ہیں اور یزید کے اوپر بولانا شروع کر دیتے ہیں. دوستوں فرقہ پرست علماء کی یہاں پر دولی بولی سے دیکھ لیں کہ امام حسین علیہ السلام کا انہوں نے دفاع نہیں کرنا بلکہ انہوں نے یزید کا دفاع کرنا ہے. اب جب کہ ان کے اوپر سختی ہوئی ہے تو انہوں نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ میرے کسی مکاتب فکر سے علماء سے کوئی بھی دشمنی نہیں ہے. آپ لوگ جو ہیں تحقیق کریں, کتابیں پڑھیں, مطالعہ کریں, سب علماء کو سنیں. اب اس طرح کی باتیں انہوں نے شروع کر دی. دعا اللہ تعالیٰ نے امت مسلمہ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی گزارنے کی, اللہ تعالیٰ نے محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے کی توفیق دے, نہ کہ ہم یزیدیوں کی بغاوت کریں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.